नाज़रीन, इंतहाई अहम खबरें हैं। एक तो मोदी की कल की तकरीर, उसमें मोदी ने अपनी जो शिकस्त है वो तस्लीम कर ली। फिर उसके बाद मोदी के ऊपर जो बीजेपी का और इसके अलावा जो अपोजिशन की जमातें हैं उनका जो प्रेशर है वो हर गुजरते हुए दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। यही वजह है कि मोदी बौखला गया है और मोदी ने राफेल की तबाही के बाद F-35 तैयारे खरीदने का ऐलान किया है। ये F-35 क्यों खरीद रहे हैं? क्या जंग अभी जारी है? नाज़रीन, एक बहुत बड़ी खबर, और खबर ये है कि 1948 के बाद पहली मर्तबा भारत को जो कश्मीर वाला इशू है उस पर भारत फंस गया। डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब के दौरे पे, हंगामी दौरे पे पहुंच गए हैं। अब से चंद लम्हात पहले जब डोनाल्ड ट्रंप का जहाज़ सऊदी अरब की फ़िज़ाओं में पहुंचा तो डोनाल्ड ट्रंप के जहाज़ को चारों तरफ से सिक्योरिटी हसार में लिया गया। क्यों लिया गया और डोनाल्ड ट्रंप किस अहम दौरे पे पहुंचे हैं? खित्ते में नाज़रीन एक बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है। पाकिस्तान के पास ये एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब पाकिस्तान इसको कैसे कैश करेगा, इसका हाल जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो नरेंद्र मोदी साहब हैं उन्होंने कल अपनी तकरीर में वाज़े जो शिकस्त है उसको तस्लीम कर लिया। नरेंद्र मोदी ने अपनी कौम से माफ़ी तो नहीं मांगी, लेकिन नियर अबाउट अप्रोक्सीमेटली कहने का मतलब यही था कि जो टारगेट्स थे वो अचीव वो नहीं कर पाए। और साथ ही साथ नरेंद्र मोदी ने रोना शुरू कर दिया तकरीर के दौरान कि देखें जी, एक तो इन्होंने हमारे ऊपर दहशतगर्दी के हमले किए पहलगाम में, और फिर दूसरा ये हमारे ऊपर फ़िज़ाई अटैक कर रहे हैं, हमारे ऊपर ड्रोन्स फेंक रहे हैं। इट मीन्स दैट नाज़रीन, मोदी की जो कल की तकरीर थी, आप ये समझें कि पाकिस्तानी शहीनों, पाकिस्तान की बर्री और बहरी अफवाज के लिए एक तमगा इम्तियाज़ थी। दुश्मन ये मान गया कि पाकिस्तान ने इस जंग में नरेंद्र मोदी की जो सोच है, नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसी है, उसको उड़ा के रख दिया। नाज़रीन, कल राहुल गांधी ने, एक तो ये है कि उन्होंने फ़ौरन जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है, फिर उसके बाद जो कंबाइंड सेशन है असेंबली का और सेनेट का, वो उन्होंने बुलवाने की अपील की है, उन्होंने दरख्वास्त की है जो अपोजिशन की जमातें हैं। नाज़रीन, अपोजिशन की जो जमातें हैं वो कल से बहुत नाराज़ हैं। नरेंद्र मोदी को आप ये समझें कि नरेंद्र मोदी के साथ बहुत बुरी होने वाली है। अब ये तो अपोजिशन की जमातें हैं। अब अगर राहुल गांधी या कांग्रेस की बात करें तो वो तो मोदी के मुखालफिन है, लेकिन नाज़रीन जो बीजेपी है वो भी मोदी के खिलाफ खड़ी हो गई है। और मोदी की ये जो वाज़ेह शिकस्त है, इसने मोदी की जो सियासत है जो कि शुरू हुई थी गुजरात के कत्लेआम से, और ये एंड हो रहा है पहलगाम के जो कुछ मासूम कश्मीरी हैं उनके खून पे ये एंड हो रहा है। और मोदी की सियासत अपने आखिरी सांसें ले रही है। मोदी ने कल हाथ खड़े कर दिए और अपनी तकरीर में मुकम्मल तौर पे उसने शिकस्त तस्लीम कर ली। नाज़रीन, अब हम आते हैं दूसरे बड़े टॉपिक की जान। दूसरा बड़ा टॉपिक ये है कि 1948 के बाद पहली मर्तबा कश्मीर में अमेरिका ने सालिसी का किरदार अदा करने का, सालिस का किरदार अदा करने का ऐलान किया। और डोनाल्ड ट्रंप ने यह वाज़े कहा है कि चूंकि डोनाल्ड ट्रंप इसको 1000 साल पुराना मसला कहते हैं, लेकिन ये 1948, अगर डोनाल्ड ट्रंप की बात भी मानी जाए तो वाकई ये 1000 साल पुराना मसला ही है। वहाँ पर राजों की हुकूमत थी, फिर उसके बाद जब राजा दाहिर ने भारत के हाथों कश्मीर को बेचा, फिर उसके बाद जब भारतीय फौजें यहाँ पे एंटर हुई, तो ये 1948 जब तकसीम हुई तब से ये जो डिस्प्यूट है इसके ऊपर पाकिस्तान और भारत की 4 जंगें भी हो चुकी हैं। कारगिल की जंग में पहली मर्तबा पाकिस्तान की अफवाज ने जो आज़ाद कश्मीर के मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर के जो मैक्सिमम एरियाज़ हैं वहाँ पे कब्जा कर लिया था। लेकिन फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब जब गए अमेरिका क्लिंटन साहब के कहने पे, तो वहाँ पे जाके इन्होंने वो सारी की सारी जो जंग थी उसको रोल बैक कर दिया था, जिसका नुकसान पाकिस्तान को हुआ था। लेकिन कारगिल में पाकिस्तान ने बहुत मारा था भारत को। अब नाज़रीन, एक मरतबा दोबारा फिर जो जयशंकर हैं, जो वज़ीर ख़ारजा हैं भारत के, उन्होंने इसके ऊपर डीप कंसर्न शो किया। उन्होंने कहा ये तो भारत की शिकस्त है। दूसरी जानिब अगर हम अपोजिशन जमातों की बात करें, उन्होंने कहा ये भारत की शिकस्त है। 1948 के बाद भारत कभी भी किसी सालिस को किरदार जो है वो कश्मीर के ऊपर एक्सेप्ट नहीं करता। लेकिन अब अमेरिका ने ऐलान कर दिया, पाकिस्तान ने इसको वेलकम किया है और भारत की जानिब से इसके ऊपर कंसर्न शो किए जा रहे हैं। उसका सिंपल रीज़न यही है। अगर मैं आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दूं, पहली मर्तबा 1972 में जब पाकिस्तान की जंग हुई थी भारत के साथ, उसमें पाकिस्तान जो मशरकी पाकिस्तान है, बांग्लादेश, वो अलहदा हो गया था। उसमें भी भारतीय सारी की सारी प्लानिंग थी। उसके बाद एक शिमला मुआहिदा हुआ था पाकिस्तान में, और उस शिमला मुआहिदा के तहत पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कश्मीर का इशू है इसको बामी मुशावरत से हल करना है। इसमें थर्ड पार्टी का कोई कंसर्न नहीं होगा। लेकिन चूंकि अब भारत ने वो जो सिंध तास का मुआहिदा है पानी का, उसको डिसमिस किया हुआ है, तो पाकिस्तान के पास ये बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी। सबसे पहले वो शिमला जो मुआहिदा है उससे वो मुनहरिफ हो जाएं, छोड़ दें, हाथ उठा लें। इससे जो अमेरिकन इन्वॉल्वमेंट है उसके चांसेस मजीद बढ़ जाएंगे। इंटरनेशनल जो रूल एंड लॉज हैं वो भारत के गले पड़ जाएंगे। एक तरफ तो जो कश्मीरी हैं
وہ تنگ ہے بھارت کے تسلط سے. 8-8.5 لاکھ کے قریب فوج ڈپیوٹ کی گئی ہے آزاد مقبوضہ کشمیر میں. پھر اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں، اگر پچھلے 2-3 سال کی بات کریں، ایک تو آرٹیکل 370 اڑا دیا گیا جموں اینڈ کشمیر میں سے. پھر جو وہاں پہ جو بچے، جو یوتھ کے نوجوان جو پروٹیسٹ کرتے تھے، ان کو سیدھی سیدھی پیلٹس گن ماری گئی. پھر وہاں پہ 2 سال تک انٹرنیٹ بند رکھا گیا، اور پوری کی پوری جو مقبوضہ وادی ہے اس کو انہوں نے، آپ یہ کہیں کہ ایک کیپچرڈ سٹی، ایک جیل کے طور پہ بنا دیا ہندوؤں نے اور بھارت نے. لیکن ناظرین، اب یہ خوشخبری ہے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے لیے، 370 آرٹیکل بھی سسٹین ہوگا، ریسسٹین ہوگا، یعنی بحال ہوگا. پھر اس کے بعد یہ جو ساری سچویشن ہے یہ بھارت کے لیے ایک بہت، آپ یہ کہہ لیں بھارت مشکل میں پھنس گیا. اچھا، اب یہ بھارت بوکھلا گیا ساری کی ساری چیزوں سے. بھارت کی جنگ میں شکست، رافیل طیاروں کی تباہی، S-400 کی تباہی، پھر مودی کو جو اپوزیشن جماعتیں ہیں اس کے ہاتھوں رسوائی، پھر سوشل میڈیا پہ پاکستانی جو ڈیجیٹل مجاہدین ہیں ان کے ہاتھوں بی جے پی کی رسوائی. اٹ مینز دیٹ بھارت کہیں بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا. اب بھارت کا جو جنگی جنون ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے. کل ہم ایک ڈنر پہ تھے تو سینئر صحافی سلمان غنی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا کہ اگر جب یہ 65 کی جنگ ہارے تھے تو پھر انہوں نے 72 میں پاکستان سے بدلہ لیا تھا اور پاکستان کو انہوں نے توڑ دیا تھا. اب یہ جو جنگ ہارے ہیں 2025 کی، اس کا یہ پاکستان سے بدلہ لیں گے. اسی بدلے کے لیے ناظرین، جو نریندر مودی ہے کی حکومت ہے، اس نے امریکہ کے ساتھ F-35، یہ اب تک جو جنگی ساز و سامان ہے اس میں سب سے جدید طیارہ ہے. F-35A, B اور C، یہ 3 کیٹیگریز ہیں، اور یہ سینسرز اس کے جو ہیں وہ ہائیلی ایکٹیویٹڈ ہیں. ریڈار پہ یہ نہیں پکڑا جاتا، اور سپر سونک اس کی سپیڈ ہے، اور اس کی جو رینج ہے وہ میکسیمم ہے. اسی وجہ سے یہ جو F-13 طیارے ہیں وہ بھارت نے خریدنے کا اعلان کر دیا ہے، اور امریکہ نے کہا ہے کہ ہم یہ بھارت کو ضرور دیں گے. اب ظاہر سی بات ہے، اگر ہم بات کریں جنگی اسلحے کی تو چائنا نے مغربی جنگی اسلحے کی مت مار کے رکھ دی اس پوری کی پوری جنگ میں. چائنا نے پاکستان کو بیک اپ دیا، پاکستان کو کوآپریٹ کیا، اور جو چائنا کا جو جنگی ساز و سامان تھا اس نے بھارت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. وہ بھارت اکیلے کی شکست نہیں تھی، وہ اسرائیل کی بھی شکست تھی، اس میں امریکہ بھی انوالو تھا، اس میں یورپی یونین کے اور بھی ممالک جیسے کہ فرانس کے رافیل طیارے تھے وہ بھی انوالو تھے. اٹ مینز دیٹ ناظرین، یہ ہے خطے کی تازہ ترین صورتحال. ڈونلڈ ٹرمپ سعودی ولی عہد کی درخواست پہ سعودی عرب پہنچ چکے ہیں. پاکستان، بھارت، مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر، آزاد کشمیر، پانی کا مسئلہ، پاک خطے میں ایٹمی جنگ کا خطرہ، یہ وہ تمام معاملات ہیں جو شاہ سلمان اور ڈونلڈ ٹرمپ کی اس ملاقات میں طے ہونے جا رہے ہیں. اور ناظرین، یہ پاکستان کے پاس انتہائی گولڈن اپرچونٹی ہے. پاکستان یہاں پہ اپنی جو پولیٹیکل انارکی ہے اس کو ختم کرے. PTI کو چھوڑیں، عمران خان کو چھوڑیں، آپ بقایا سارے مسائل کو آئندہ کوئی 2-4 مہینے پینڈنگ کر لیں، اس کے بعد دیکھ لیجئے گا. لیکن اس وقت پاکستان کو واقعی ضرورت ہے ایک مدبر اور بہترین پالیسی کی، ایک ایسی پالیسی جو پاکستان کی اکنامیکل جو کرائسس ہے اس میں سے بھی نکال سکتی ہے. ہم بہت اچھا بارگین کر سکتے ہیں اس وقت IMF کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ. یہ وہ تمام ممالک ہیں جو پاکستان سے ہاتھ اٹھا گئے تھے، لیکن اب ہم ان کی مجبوری بن گئے ہیں. امریکہ کا بھی ترا نکل گیا کہ انہوں نے جو مغربی اسلحہ ہے اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے. اب پاکستان کیا ہے؟ پاکستان آپ یہ کہیں کہ خطے میں یہ جو جنوبی ایشیا ہے اس میں ایک بہت پاورفل ملک کے طور پہ سامنے آیا، اور امریکہ نے بھی، کینیڈا، امریکہ، پورا یورپ یہ مان گیا ہے کہ پاکستان کی جو آرمی ہے اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. وہ جس طرح آج کل ایک میم چلی ہوئی ہے کہ سانو نہیں چھڑ دے تو انو کتے چھڑن گے. تو ناظرین، پاکستان کی آرمی نے واقعی جو ہے ایک بہترین، ویل آرگنائزڈ اور زبردست آسم جنگ لڑی ہے، اور اس کا اور کوئی بھی جواب نہیں ہے. ناظرین، اس دعا کے ساتھ خبریں میں نے اب تک پہنچا دی. ایک تو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور سعودی ولی عہد کی ملاقات خطے میں بڑی تبدیلی ہے، یہ لازمی آپ نے اس کے اوپر فوکس رہنا ہے. مزید کیا کیا ہونے جا رہا ہے میں آپ کو اگلے پروگرام میں بتاؤں گا. پھر جو بھارتی جو نیا اسلحہ خرید رہے ہیں، کیوں خرید رہے ہیں، کس لیے خرید رہے ہیں، یہ بھی آپ نے ہمارے ساتھ اٹیچ رہنا ہے، میں آپ کو بتاؤں گا یہ کیوں خرید رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد یہ جو خطے کی صورتحال ہے اس میں تبدیلیاں، پھر بھارت کی جو انٹرنل تبدیلی ہے، یہ وہ خبریں ہیں جو انشاءاللہ ڈسکس کریں گے ہم اگلے پروگرام میں. آپ ہمارے ساتھ رہیں، کمنٹ ضرور کیا کریں، آپ ہمیں اپنی آرا سے آگاہ کریں پروگرام آپ کو کیسا لگا ہے، اور چینل سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.